बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, NTS टेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने FIA के लिए मॉक टेस्ट का जो सिलसिला शुरू किया है, उसी सिलसिले में पार्ट नंबर 5 अपलोड कर लेते हैं। 4 पार्ट इस पेपर के ऑलरेडी हो चुके हैं और आज के पेपर पार्ट में पाकिस्तान स्टडीज़ करंट अफेयर के MCQs को हल करते हैं। और ये पेपर जो है असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर UDC LDC कांस्टेबल तमाम के लिए ये एग्ज़ाम मुफीद है। तो चलिए शुरू करते हैं आज क्वेश्चन नंबर 51 से। क्वेश्चन नंबर 51 देखिए, दिस वन, द फर्स्ट सेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ पाकिस्तान वाज प्रिजाइडेड बाय, प्रिजाइडेड ओवर या प्रिजाइडेड बाय। आईनी असेंबली का पहला सेशन जो था दोस्तों, ये भी क्वेश्चन आता है कि ये सेशन कब हुआ था। ये 10 अगस्त 1947 को हुआ था। 10 अगस्त 1947 को। और इसकी सदारत किसने की थी? मोहम्मद अली जिन्ना ने। ये पहला सेशन हुआ था और फिर 11 अगस्त 1947 यानी अगले दिन ऐसा हुआ कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को इसका सदर मुंतखब किया गया बिला मुकाबला। ये क्वेश्चन आता है, अक्सर आता है, ठीक है। और इस असेंबली का काम क्या था? इस असेंबली का काम ये था टू राइट पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन एंड सर्व एज इट फर्स्ट पार्लियामेंट। आइन साजी का काम करना था इस असेंबली ने। इसका काम क्या था? आइन साजी था। लेकिन इसके दरमियान ये असेंबली एक दफ़ा टूट गई थी, फिर दोबारा बनाई गई थी। ये चीज़ें आपने खुद तैयार करनी है। इस बारे में एक बात बताता चलो दोस्तों, मेरे चैनल पर पाकिस्तान स्टडीज़ का एक सीरीज़ पड़ा है 1000 MCQs का। उसमें इस तरह के क्वेश्चन बहुत डिटेल से मैंने समझाए हैं। पाकिस्तान स्टडीज़ 1000+ MCQs बाय NTS टेस्ट मास्टर, अगर आप सर्च करें तो आपको वो डिस्प्ले हो जाएंगे, उसको लाजिमी विजिट करें। तो मेरे ख्याल में उस सीरीज़ को देखने के बाद आपको पाकिस्तान स्टडीज़ के बारे में किसी और बुक, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं रहेगी। क्वेश्चन नंबर 52 ज़रा देखें। 52, The provincial administrative chief in the era of Hazrat Umar रज़ियल्लाहु ताला अन्हु was known as, जिसको आजकल हम चीफ मिनिस्टर कहते हैं, वजीर आला कहते हैं। उस वक़्त हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में उसको अमीर कहा जाता था। लेकिन किसी जगह, एक जगह पर वली का नाम भी आया है। तो यहाँ पर B और C जो, इसको थोड़ा सा आप खुद कंफर्म कर लें, क्योंकि मैं जो जितनी सर्च की तो उसको वली या अमीर कहा जाता था। तो इस चीज़ को थोड़ा सा कंफर्म कर ले। क्वेश्चन नंबर 53, और ये भी याद रखिए कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में बहुत से रिफॉर्म्स हुए थे। ये पुलिस का और जेल खानाजात वगैरह का महकमे जो थे ना, ये हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में थे। अब आगे क्वेश्चन 53 नंबर के एज ऑफ 1 दिसंबर 2020 की बात है। ये 20 से 2020 है। कौमी असम्बली का डिप्टी स्पीकर कौन थे? कासिम सूरी, ऑप्शन D है। 54 नंबर क्वेश्चन, द मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस। मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस जो था दोस्तों, ये अयूब खान के दौर में था। लेकिन इसके साथ आपने याद रखना है कि ये ऑर्डिनेंस कब पास हुआ था? 1961 में, 1961 में। क्वेश्चन नंबर 56 जरा देखें। 56 नंबर क्वेश्चन कहता है कि 1946 में जो इलेक्शन हुई थी ऑल इंडिया में, बरसगीर में, और ये दूसरी जंग अज़ीम के फौरन बाद
تو اس میں جو انٹریم گورنمنٹ، انٹریم یہاں لفظ ہے انٹریم گورنمنٹ، اس کو عبوری حکومت کہتے ہیں، عبوری حکومت. تو یہاں پر کوشچن ایسا ہے کہ اس عبوری حکومت کے حق میں مسلم لیگ تھا یا کہ نہیں. مسلم لیگ اس نے بائیکاٹ کے حق میں تھا، بائیکاٹنگ، لیکن بعد میں مسلم لیگ نے بھی اپنی بائیکاٹ ختم کی اور اس انٹریم گورنمنٹ میں شامل ہوئے تھے. تو اب یہاں پر یہ کوشچن آتے ہیں کہ انٹریم گورنمنٹ عبوری حکومت 1946 میں مسلم لیگ کے کتنے منسٹرز تھے؟ 5 منسٹرز تھے، یاد رکھیں. اور اسپیشلی اس میں لیاقت علی خان فائنینس منسٹر تھے. اس نے ایک بجٹ پیش کیا تھا اور اس بجٹ کا نام ہے پور مین بجٹ اس کو کہتے ہیں، کیونکہ اس میں غریبوں کے لیے بہت سارے مراعات تھی. کویسچن نمبر 56 خالی جگہ ہے. پیز آف چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور سی پیک از آلموسٹ کمپلیٹڈ ان 2020. پیز 4 اس میں کریکٹ آپشن ڈی ہے. دا 4th پیز آف چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور. یہ اکنامک کوریڈور اس بارے میں تھوڑے سے ایک کوشچن یاد رکھیں. یہ سی پیک جو ہے نا، یہ بلوچستان کے گوادر پورٹ سے لے کر چائنا کے کاشغر تک ہے. یہ جو کوشچن اکثر آتا ہے گوادر سے کاشغر تک ہے. ایک کوشچن اس طرح آتا ہے، اور یہ اکثر یہ کوشچن آتا ہے کہ یہ سی پیک جو تھا یہ کب سائن ہوا تھا پاکستان اور چائنا کے درمیان؟ یہ 21 اپریل 2015 کو، 21 اپریل 2015 کو یہ سائن ہوا تھا. اور دوسرا اکثر یہ کوشچن آتا ہے کہ اس وقت اس کا جو ٹوٹل کاسٹ تھا کتنا رکھا گیا تھا. یہ انتہائی اہم کوشچن ہے، یاد رکھیں. 46 بلین ڈالر تھا 2015 میں جب اس کا سائن ہو رہا تھا. تو اس وقت اس کی ٹوٹل کاسٹ 46 بلین ڈالر، 46 بلین ڈالر تھا. اور ایک کوشچن کاشغر اور گوادر تک یہ ٹوٹل فاصلہ جو ہے یہ کتنا ہے؟ 3000 کلومیٹر ہے، 3000 کلومیٹر. اور اس میں ایک کوشچن اکثر آتا ہے کہ اس میں ایک ریلوے ٹریک بھی شامل ہے جو کہ پشاور سے کراچی تک بچھائی جائے گی، پشاور سے کراچی تک. اس کا اور بھی مزید کوشچن ہے لیکن یہ کچھ اہم کوشچن تھے، اس کو ذرا سا یاد رکھیں. کویسچن نمبر 57 ذرا دیکھیں. 57 نمبر، ایسٹ پاکستان بنگلہ دیش جس کو کہتے ہیں کہ یہ کب پاکستان سے جدا ہوا تھا؟ 16 دسمبر 1971 کو. کیوں جدا ہوا تھا؟ واقعہ کیا تھا؟ تو یہ ایک لمبی داستان ہے. کویسچن نمبر 48 جو 58 نمبر کویسچن. اب اس کویسچن کے جو آپشن دیے گئے یہ غلطی سے دیے گئے ہیں، ایسا نہیں ہے. کویسچن کو ذرا دیکھیں. دا لاسٹ سمٹ میٹنگ 2019 آف OIC واز ہوسٹڈ بائی. تو یہاں پر آپشن دیے 47 46 48 49 50، یہ غلطی سے دیے گئے ہیں. یہ 2019 اور غالباً مئی میں ہوا تھا. OIC کا جو میٹنگ تھا یہ سعودی عرب میں ہوا تھا. کہاں پر ہوا تھا؟ سعودی عرب میں. 59 نمبر کویسچن جو 2023 میں ICC ورلڈ کپ ہوگا اس کی میزبانی کون کرے گا؟ انڈیا. آپشن اے اس میں کریکٹ آپشن ہے. اور کویسچن نمبر 60، یہ کویسچن تو 1-2 پیپر میں دیکھ چکا ہوں کہ پاکستان کی فارن پالیسی ہے یہ کون فارمولیٹ کرتا ہے؟ یہ فارن آفس اور پرائم منسٹر دونوں. آپشن بی اس میں کریکٹ آپشن ہے. اب اس کے بعد کچھ MCQ جو ہے وہ کمپیوٹر سائنس سے ہیں، تو اس کو دوسری نیکسٹ ویڈیو پر چھوڑتے ہیں دوستوں. نیکسٹ ویڈیو میں اس کو حل کریں گے. تب تک کے لیے اجازت. ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو فار واچنگ.